नाज़रीन, मैं हूँ जुल्फ़िकार गुरामानी। बलूचिस्तान की सूरत-ए-हाल इस वक्त ज़ेर बहस है और हर तरफ बलूचिस्तान के हवाले से बातें हो रही हैं। तो मुझे वो दिन याद आ रहे हैं जब बलूचिस्तान के अंदर नवाब अकबर बुट्टी साहब से मुलाकात करने के लिए पहली मर्तबा मैंने सोचा था कि नवाब अकबर बुट्टी से मुलाकात की जाए। और ये तब का ज़माना था, अब मुझे याद नहीं है कि वो 2000 था या 2000, ज़ाहिर-सी बात है कि 2000 के बाद की सूरत-ए-हाल है। तब जो है क्वेटा से जो नवाब अकबर बुट्टी साहब का घर था क्वेटा के अंदर, वहाँ से एक वैन जाती थी डेरा बुट्टी। और उस वैन के अंदर, जिस वैन के अंदर नवाब अकबर बुट्टी साहब के लिए सुबह की अखबारें भी जाती थी, मैगज़ीन्स भी जाते थे, और वहाँ से डेरा बुट्टी जो वैन जाती थी, तो उस वैन के अंदर मैं बैठ के फिर डेरा बुट्टी पहुंचा था। तो नवाब अकबर बुट्टी साहब से मुलाकात हुई थी, और उस मुलाकात से लेके जो आखिरी मुलाकात, जिसके बाद नवाब अकबर बुट्टी साहब जो थे वो शहीद हो गए थे, तो वो बहुत सारी यादें जो हैं, वो बहुत सारी कहानियाँ जो हैं, वो मुझे इन दिनों में भी याद आती हैं। और जब भी बलूचिस्तान में कोई सूरत-ए-हाल डेवलप होती है या बलूचिस्तान के हालात जो हैं वो ज़ेर बहस आते हैं, बदकिस्मती से दहशतगर्दी की जो सूरत-ए-हाल है, या अमन-अमान की जो सूरत-ए-हाल है, या सियासी क़यादतों की गिरफ़्तारी कह लें, या सियासी क़यादतों के बहरान कह लें, तो इन हवालों से बलूचिस्तान जो है इस वक्त याद किया जा रहा है, बल्कि अब 10, 15, 20 सालों से इस हवाले से ही याद किया जा रहा है। लेकिन तब जो है ये ऐसी सूरत-ए-हाल नहीं थी। तब हम जाते थे तो सयाहत भी थी, सयाहत के अलावा वहाँ पे कल्चर भी बलूचिस्तान का था, और वहाँ पे टूरिज़्म जिसे कहा जाए वो भी था। तो बहुत सारे जो और भी ज़ाविये थे बलूचिस्तान के अंदर, वो भी ज़ेर बहस आते थे। जिसकी बर्फ़बारी बलूचिस्तान की, वो क्वेटा के अंदर जो बर्फ़बारी होती थी ज़ियारत में, जो लोग सयाहत के हवाले से जाते थे, तो वो हना ओड़क जैसे क्वेटा के अंदर है, तो वो एक हवाले थे। लेकिन बहरहाल अब कम से कम 10 साल से आप कह लें, अगर 20 साल से न भी आप कहें, तो 10 साल से ये सूरत-ए-हाल ऐसी है कि बलूचिस्तान के अंदर अमन-अमान की सूरत-ए-हाल जो है वो ज़ेर बहस है। तो मुझे याद पड़ता है कि नवाब अकबर बुट्टी साहब के साथ जब मेरी पहली मुलाकात कह लें, या नवाब अकबर बुट्टी को पहली मर्तबा जब मैंने देखा, तो वो जिस यानी कि डेरा बुट्टी के अंदर जो उनकी हवेली के बिल्कुल सामने, जहाँ पे वो रात को 8 बजे, तकरीबन 8 बजे आके वो मेहमान जो होते थे उनके साथ मुलाकात करते थे, तो वो जो घर था उनको व्हाइट हाउस कहा जाता था। और उनके अपने लोगों ने व्हाइट हाउस का नाम दिया हुआ था, क्योंकि वो जगह जो थी वो व्हाइट हाउस, मुझे बताया गया कि व्हाइट हाउस कहलाया जाता है। वो व्हाइट हाउस का मकसद कि वहाँ पे जो सफ़ेदी थी, जिसकी वजह से वो व्हाइट हाउस कहलाया जाता था। और 2 कमरे मुझे आज भी वो याद आते हैं कि जिस कमरे के अंदर नवाब अकबर बुट्टी साहब बैठते थे, तो उनका दरवाज़ा खोला जाता था, वहीं से ही नवाब अकबर बुट्टी साहब आके और अपनी चेयर पे बैठते थे। जबकि उस हवेली के बिल्कुल सामने, जिसे आप ओताक कह सकते हैं, या इस तरह का खुला मैदान भी वहाँ पे होता था, जहाँ पे बुट्टीज़, वहाँ पे जो नवाब अकबर बुट्टी साहब के शहर के डेरा बुट्टी के लोग होते थे, तो वो भी वहाँ पे मौजूद होते थे। तो वहीं पर ही तवील मुलाकातें हुईं, वहीं पर ही ये सिर्फ़ पहली मुलाकात नहीं थी। और उसके बाद मैं जब दूसरी मर्तबा मुलाकात करने के लिए गया था, तो वो डेरा मोड़, जो सिंध का, यानी सिंध और पंजाब या बलूचिस्तान का एक इलाका डेरा मोड़, जहाँ से कश्मोर से आगे फिर डेरा मोड़ से जो है वो सुई की तरफ रास्ता जाता है, तो उस रास्ते से भी हम गए थे। और नवाब अकबर बुट्टी साहब से फिर जो मुलाकात हुई थी। तो बहुत सारी यादें हैं नवाब अकबर बुट्टी साहब के साथ। जब मुलाकात के लिए हम जाते थे व्हाइट हाउस, जो उनके घर के सामने, जो मेहमानों के साथ मुलाकात का एक जो ओताक थी, तो उसे व्हाइट हाउस कहा जाता था। तो वहाँ पे जर्नलिस्ट, और मुझे आज भी याद है कि नवाब अकबर बुट्टी साहब वहाँ पे अखबारें पढ़ते थे, मैगज़ीन्स पढ़ते थे, किताबों के हवाले देते थे, और सियासी शख्सियात के हवाले से, यानी कि मुझे जो भी पाकिस्तान के अंदर जो भी सियासतदान है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से लेके पीर पागारो तक, और सहाफ़ियों के हवाले से, यानी कि मकसद है कि अगर मैं याद करता हूँ तो बहुत सारे हवाले मुझे
یاد آتے ہیں کہ نواب اکبر بگٹی صاحب نے کیا کیا کہا تھا، ادب کے حوالے سے، تاریخ کے حوالے سے، کتابوں کے حوالے سے ان کے خیالات کیا تھے۔ ایک وقت ایسا بھی تھا کہ نواب اکبر بگٹی صاحب جب بات کر رہے تھے، میڈیا کے لوگ جو وہاں پہ موجود تھے اردو میں بات کر رہے تھے، تو ہمارے ساتھ ایک ہیرالڈ کے مجھے یاد پڑتا ہے کہ ان کا نام شاید شعیب تھا، تو وہ بھی نوٹنگ کرتے ہوئے نظر آئے۔ تو نواب اکبر بگٹی صاحب نے ان کو پھر روک دیا تھا کہ آپ نوٹنگ نہ کریں۔ تو ہیرالڈ کے جو رپورٹر جو تھے انہوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، میں ترجمہ کر دوں گا، جو آپ اردو میں بات کر رہے ہیں تو میں انگلش میں ترجمہ کر دوں گا۔ تو نواب اکبر بگٹی صاحب نے پھر ان کو کہا کہ آپ ترجمہ تو کریں گے لیکن اپنی انگریزی میں کریں گے نا۔ تو وہ ایک بات جو ہے وہ میرے ذہن میں رہی کہ نواب اکبر بگٹی صاحب کی انگریزی جو تھی وہ شاید جو ہے وہ ترجمے میں نہیں آ پاتی، جس کی وجہ سے نواب اکبر بگٹی صاحب جو ہیں وہ بہت حوالے اور بھی ہیں اس حوالے سے کہ نواب اکبر بگٹی صاحب کی جو انگلش جو تھی وہ انگلش جو اگر وہ ترجمہ بھی کرتے تو وہ اس طرح کا ترجمہ نہیں کر پاتے۔ تو نواب اکبر بگٹی صاحب نے ان کو روک دیا تھا کہ آپ یہ نوٹنگ نہ کریں، میں آپ کو الگ سے ایک انٹرویو دوں گا۔ جبکہ ہم بیٹھے رہتے تھے تو نواب اکبر بگٹی سے ایک وقت مجھے وہ بھی یاد آتا ہے کہ جب چودھری شجاعت حسین اور مشاہد حسین سید صاحب جو ہیں وہ وہاں پہ آئے تھے، لیکن اس سے پہلے ہم وہاں پہ کھانا کھا رہے تھے اور نواب اکبر بگٹی صاحب جس کمرے کے اندر بیٹھتے تھے بالکل اسی کی سائیڈ میں ایک ڈائننگ ٹیبل بھی ہوتی تھی جہاں پہ نواب اکبر بگٹی صاحب کے ساتھ میں نے بھی بیٹھ کے وہاں پہ کھانا کھایا۔ اور کھانا جب ہم کھا رہے تھے تب چودھری شجاعت حسین صاحب جو تھے وہ وزیر اعظم تھے، نگراں وزیر اعظم تھے چودھری شجاعت حسین صاحب۔ تو اسی وقت ٹیلی فون ڈائننگ ٹیبل کے بالکل گیٹ کے سامنے وہ ٹیلی فون پڑا تھا، تو وہ بیل بجا تو نواب اکبر بگٹی صاحب کے جو سیکیورٹی والے تھے، جو بگٹیز تھے، تو انہوں نے وہ ریسیو کیا، تو سامنے سے ان کو بتایا گیا کہ پی ایم صاحب بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو نواب اکبر بگٹی صاحب نے خود ہی کہا کہ وزیر اعظم، پی ایم کا مقصد ہے کہ وزیر اعظم، لیکن وہ چودھری شجاعت حسین سے انہوں نے بات نہیں کی۔ کھانا کھا رہے تھے ہم، لیکن چودھری شجاعت حسین صاحب سے انہوں نے بات نہیں کی۔ تو دوبارہ جب پھر رنگ بجی تو پھر ٹیلی فون اٹھایا گیا، جو نواب اکبر بگٹی صاحب کے لوگ وہاں پہ تھے انہوں نے پھر فون اٹھایا تو ان کو بتایا گیا کہ جو سید مشاہد حسین صاحب ہیں وہ ہیں فون پہ۔ تو پھر مشاہد حسین صاحب کے ساتھ انہوں نے بات کی تھی، اور پھر جیسے ہی فون اٹھایا تو ان کو کامریڈ کر کے مخاطب ہوئے مشاہد حسین سید صاحب کو، اور پھر ہنستے ہوئے ان کے ساتھ بات کر رہے تھے۔ دوسری طرف سے بھی ہنستے ہوئے ہی ایک محسوس ہو رہا تھا کہ بات ہو رہی ہے نواب اکبر بگٹی صاحب کے ساتھ۔ تو وہ مجھے یاد ہے۔ اس کے بعد پھر چودھری شجاعت حسین اور پھر مشاہد حسین سید صاحب جو تھے وہ ڈیرہ بگٹی بھی آئے تھے، تب بھی میں وہاں پہ رپورٹنگ کے لیے وہاں پہ پہنچا ہوا تھا، اور مجھے یاد ہے کہ وہ تب جو ہے وہ ڈیرہ بگٹی کے اندر صورتحال جو ہے وہ امن و امان کی پیدا ہو چکی تھی، اور تب جو ہے نواب اکبر بگٹی صاحب جب مشاہد حسین سید اور چودھری شجاعت حسین کے ساتھ وہاں پہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، جو کہ اسلام آباد سے میڈیا آئی ہوئی تھی، یا اسلام آباد سے جیسے ہی یہ وفد آیا تھا چودھری شجاعت اور مشاہد حسین سید صاحب کا، تو نواب اکبر بگٹی صاحب نے پریس کانفرنس یا میڈیا ٹاک کے دوران یہ کہا کہ یہاں پر بہت سارے لوگ جو ہیں، بہت ساری عمارتیں جو ہیں وہ ان کے اوپر بمباری کی گئی، اور جو ہندو تھے وہ بھی شہید ہوئے۔ تو اس پہ پھر مشاہد حسین سید صاحب اور چودھری شجاعت حسین صاحب کھڑے تھے، تو کچھ اور لوگ بھی کھڑے تھے، تو ان میں سے جو تھے وہ ان کے چہروں پہ جو ہے نا وہ ریفلیکشن کچھ مختلف آئے۔ تو مشاہد حسین سید صاحب کو مخاطب کر کے نواب اکبر بگٹی صاحب نے کہا کہ لوگ جو ہیں وہ شاید نہیں سمجھ رہے، یا مشاہد حسین صاحب میں یہ بالکل یہی کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ بمباری ہوئی تو ہندو جو تھے وہ شہید ہوئے، یعنی ارد گرد جو ہندو آبادی تھی تو وہاں پر یہ بمباری ہوئی یا اس طرح کے گولے گرے، جس کی وجہ سے وہ لوگ جو ہیں، کیونکہ وہاں پہ جتنے بھی ہندو آبادی تھی وہ ہندو جو تھے وہ بگٹیز کہلاتے تھے، وہاں پہ وہ اپنے نام کے ساتھ وہ بگٹی کاسٹ جو تھی وہ اپنے ساتھ منسوب کرتے تھے۔ اور جب تک میں کوئٹہ میں تھا یا بلوچستان میں تھا تو میں جب بھی ان سے ملاقات کرتا تھا تو وہ اپنے نام کے ساتھ بگٹیز ہی لگاتے تھے، تو وہ بگٹی تھے، ڈیرہ بگٹی کے جو
تو जहाँ तक कि पार्लियामेंट के अंदर वो अगर एमपीए भी मुंतखब होते थे तो वो भुट्टी नाम के साथ वहाँ पे बहुत सारे जो इस हवाले से मुझे हवाले याद आ रहे हैं। तो एक हवाला ये भी था कि चौधरी शुजात हुसैन और मुशाहिद हुसैन सैयद साहब जो हैं वो वहाँ पे आए थे, उनके साथ मुलाकात हुई और उनके बाद फिर वो वहाँ से रवाना हुए। तो नवाब अकबर भुट्टी साहब के साथ मुलाकात के जो सिलसिले थे, यानी कि जब पहली मेरी मुलाकात हो रही थी तो मुझे बताया जा रहा था कि नवाब अकबर भुट्टी साहब जो हैं वो 8 बजे घर से यहाँ आते हैं इस वाइट हाउस के अंदर, और उसके बाद फिर ज़ाहिर सी बात है कि मेरी मुलाकात नहीं थी, तो मुझे पहली मर्तबा जो मुलाकात किसी भी, और वो भी नवाब अकबर भुट्टी साहब जैसी शख्सियत के साथ मुलाकात, तो और मेरी जो पोजीशन जो थी वो मैं तब, यानी कि आज से ये 20 साल पहले की बात है, तो ज़ाहिर-सी बात है कि मैं पहली मर्तबा मिल रहा था और सामने जो था वो नवाब अकबर भुट्टी साहब का इंतज़ार था। लेकिन नवाब अकबर भुट्टी साहब से जब मेरी मुलाकात हुई, फिर मैंने इंटरव्यू भी उनका किया और फिर वो इंटरव्यू नश्र भी हुआ और ये सिलसिला फिर चलता भी रहा। तो फिर क्वेटा से भी टेलीफ़ोन के ज़रिए नवाब अकबर भुट्टी साहब के साथ बात करने का मौका मिलता था, और सबसे अच्छी बात ये थी कि नवाब अकबर भुट्टी साहब जो थे वो टेलीफ़ोन खुद रिसीव करते थे। अगर वो खाना खा रहे हों या इस तरह की सूरत हाल हो तो फिर तो कोई भी रिसीव कर सकता था, लेकिन जो फ़ोन रिसीव करता था वो नवाब अकबर भुट्टी साहब खुद ही फ़ोन अटेंड करते रहे। तो मुझे याद है कि जब मैं क्वेटा पहुँचा, फिर मैंने नवाब अकबर भुट्टी साहब के साथ टेलीफ़ोन के ज़रिए भी बात की, कभी मौक़िफ़ मालूम करने के लिए। तो नवाब अकबर भुट्टी साहब कभी-कभी गुस्से में भी आ जाते थे और ये भी कहते थे कि ये किस किस्म का सवाल है, या इस तरह, लेकिन वो मोहब्बत से फिर जवाब भी दे देते थे, और अपना ये जो थी वो उस हवाले से नज़र भी आती थी। लेकिन ये वजह इस वजह से थी कि उनके साथ मुलाकात हो चुकी थी और मैं भी समझता था कि नवाब अकबर भुट्टी साहब ये बात क्यों कर रहे हैं या क्यों ये बात समझा रहे हैं। तो वो मुझे एक मुलाकात जो था वो आगे की मुलाकातों के लिए एक आसान रास्ते के तौर पे भी वो चीज़ समझ आई। फिर मैंने जैसे कहा कि वो पहली मर्तबा जो कोयटा के जो नवाब अकबर भुट्टी साहब का घर था, वहाँ से मैं गया था डेरा बुगटी, तो वो कोयटा से डेरा बुगटी यानी सोबतपुर के रास्ते, और पूरा दिन यानी कि वो वैन चलती रही और पूरा दिन ट्रैवल करके डेरा बुगटी तक पहुँची थी। तो एक तो सूरत हाल बलूचिस्तान की वो सुई से क्रॉस करके और फिर हम पहुँचे थे, तो बलूचिस्तान की सूरत हाल भी देखते गए कि बलूचिस्तान में क्या सूरत हाल है। लेकिन फिर ये मुलाकात जो थी वो डेरा मोड़ से जब हम गए थे, तो डेरा मोड़ से सुई और सुई के बाद डेरा बुगटी, तो वो मुलाकात भी मुझे याद है कि वो मुलाकात भी फिर वो नवाब अकबर भुट्टी साहब जहाँ पे यानी अपने उस कमरे से बाहर जो लोग बैठते थे, तो वहाँ पर भी चेयर लगा के एक मर्तबा वो बैठे, तो वो भी मुझे याद है कि वहाँ पे मुलाकात में फिर वो तफसीली तौर पे खाना बड़ा मुझे याद आता है नवाब अकबर भुट्टी साहब का खाना, इस हवाले से कि नवाब अकबर भुट्टी खाना खिलाते वक़्त शायद ही कोई ऐसी डिश हो सजी तक, बल्कि बहुत सारे ऐसी कहानियाँ हैं कि हम फिर पूछते थे कि ये क्या चीज़ है? तो वो एक जब भी मुलाकात होती है दोस्तों के साथ, तो वो फिर हम बिल्कुल याद करते हैं कि किस तरह की सूरत हाल थी। बल्कि वो आखिर वक़्त तक खुद भी पूछते थे, खाना खाया? या इस तरह के जितने भी लवाज़मात होते थे। सियासी शख्सियत के हवाले से भी वो बड़ा खुल के बोलते थे, अपने कंटेम्पररीज़ जो थे उनके हवाले से, उस तारीख़ के हवाले से और सहाफ़ियों के हवाले से, अखबारों के हवाले से, और ज़ाहिर है उन दिनों में टीवी चैनल्स जो थे वो बिल्कुल नए-नए टीवी चैनल्स आए थे, तो वो टीवी चैनल्स अभी इतना बहस का मौज़ू नहीं थे, लेकिन फ़ोटोग्राफ़ी या इस हवाले से जो चीज़ें थी वो फिर ज़्यादा बहस में आती थी। मुझे ये भी याद पड़ता है कि एक मर्तबा जब बात करते-करते नवाब अकबर भुट्टी साहब ने कह दिया था कि ये ऑटोबायोग्राफ़ी क्या है? वैसे ही हम बात कर रहे थे तो कहा कि ऑटोबायोग्राफ़ी क्या है? तो जितने लोग बैठे थे हम सब अपनी-अपनी तशरीहें कर रहे थे कि ऑटोबायोग्राफ़ी या बीती किसे कहते हैं? तो ज़ाहिर-सी बात है कि सादा-सादा किस्म की तशरीहें जो हैं वो हम करते आए थे, लेकिन नवाब अकबर भुट्टी साहब के ज़हन में जो था वो अपनी एक तशरीह थी कि ये ऑटोबायोग्राफ़ी तो होती नहीं है, क्योंकि जितने लोगों ने भी ऑटोबायोग्राफ़ी लिखी है वो सब ने सच नहीं लिखा है।
تو ابھی مجھے یاد نہیں پڑتا کہ نواب اکبر بگٹی صاحب نے جو ہے پھر کن کا حوالہ دیا کہ وہ اگر آٹو بائیوگرافی ہے، لیکن وہ مغلوں کی تاریخ کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ اگر جو آٹو بائیوگرافی اگر کسی نے اچھی لکھی ہے تو وہ ایک جو ہسٹری تھی، وہ ہسٹری کے اندر وہ پھر ایک حوالہ مجھے دے رہے تھے۔ اس وقت وہ کتاب جو ہے وہ ذہن میں نہیں آ رہا کہ وہ کتاب کون سا تھا یا کون سی آٹو بائیوگراف تھی، لیکن نواب اکبر بگٹی صاحب کا یہ کہنا تھا کہ جو لوگ آٹو بائیوگرافی لکھتے ہیں وہ مکمل سچ نہیں ہوتا، وہ ایک قسم کا افسانہ ہی ہوتا ہے۔ تو اس قسم کے حوالے جو تھے وہ نواب اکبر بگٹی صاحب کے ساتھ ملاقات کے اندر آتے تھے، اور نواب اکبر بگٹی صاحب جو تھے وہ جو اس قسم کی پولیٹکس کرتے تھے جس میں ہم سمجھتے ہیں کہ خاص طور پہ تعلیم کا جو عنصر ہے وہ زیادہ نظر آتا تھا۔ اور نواب اکبر بگٹی صاحب کے ساتھ ملاقات میں پھر ایک مرتبہ میں نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا سوال کیا، تو پھر اس پہ بھی نواب اکبر بگٹی صاحب بڑا بولے تھے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان کی جو جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی کتاب تھی میتھ آف انڈیپینڈنس، تو مجھے نواب اکبر بگٹی صاحب نے یہ بتایا کہ میتھ آف انڈیپینڈنس کتاب جو ہے وہ کتاب جو تھی وہ ان کا جو اوریجنل کاپی تھی وہ ان کے پاس تھی۔ اور پھر یہ بھی بتایا کہ جب ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہوئی تو پھانسی کی رات جو ہے وہ ان کے جو حاشیے ہوتے تھے یا وہ کتاب جو تھی، وہ کیونکہ پرنٹ میں کتاب نہیں تھی، وہ ذوالفقار علی بھٹو کی لکھی ہوئی کتاب تھی، تو ان کی سائٹ پہ پھر وہ ساری رات وہ لکھتے رہے تھے۔ تو نواب اکبر بگٹی صاحب اس حوالے سے بھی یہ ساری چیزیں بتاتے تھے۔ لیکن نواب اکبر بگٹی صاحب کے ساتھ ملاقات کا ایک طویل جو ایک مرتبہ یہ بھی ہوا تھا کہ ہم جب پہنچے تھے تو انہوں نے میڈیا کے حوالے سے شکوہ بھی کیا یا گلا بھی کیا کہ دیکھیں کہ میڈیا نہیں پہنچا، اور ہم نے کہا کہ صورتحال راستوں کے حوالے سے اتنی آسان نہیں ہے، تو پھر حوالہ دیا کہ وہ گورا کیسے پہنچا، ایک جو تھا وہ انگریز جو تھا وہ وہاں پہ ہم سے پہلے وہاں پہ وہ رپورٹنگ کرنے کے لیے پہنچ چکا تھا، تو وہ پھر سیلاب کی زد میں بھی آیا۔ تو وہ ساری صورتحال نواب اکبر بگٹی صاحب بتا رہے تھے کہ کس طرح وہ پہنچا، لیکن جو لوکل میڈیا ہے وہ لوکل میڈیا بھی یہاں تک یعنی کہ رپورٹ نہیں کر رہا یا نہیں بتا رہا تھا، یہ ایک ایسی صورتحال تھی۔ لیکن نواب اکبر بگٹی صاحب کے ساتھ ملاقات ایک طویل ملاقات آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2000 سے پھر 2006 تک، جب تک کیونکہ ان کا جو آخری انٹرویو تھا وہ بھی انٹرویو میں نے ہی کیا تھا، اور میں ان کے آخری انٹرویو میں وہ کہ حالات جو تھے وہ بڑے تلخ تھے، لیکن نواب اکبر بگٹی صاحب انٹرویو کے اندر ایسی باتیں کرتے تھے جن میں فلسفہ بھی شامل ہو جاتا تھا، اور میں چاہتے ہوئے بھی ایسی پوزیشن میں نہیں تھا کہ میں جواب دے سکوں۔ تو جیسے ہی کیونکہ وہ قسطوں میں انٹرویو میں ریکارڈ کر رہا تھا تو بیچ میں ہم انٹرویو کو روک بھی دیتے تھے، تو کہیں پہ جو جواب میں نواب اکبر بگٹی صاحب کو نہیں دیتا تھا تو پھر نواب اکبر بگٹی صاحب مجھے جواباً یہ بھی کہتے تھے کہ اچھا سوال ختم ہو گیا یا جواب نہیں ملا، تو یہ صورتحال بھی بنتی تھی۔ مجھے یاد ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے میں نے کہا کہ آپ کی جو پرسنالٹی ہے کیا اس کے اندر تضاد ہے؟ وہ ایک کانٹیکسٹ تھا کہ نواب اکبر بگٹی صاحب فطرت کے حوالے سے بات کر رہے تھے، تو میں نے کہا کہ آپ یہ حوالہ دے رہے ہیں تو اس کا کیا مقصد ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی شخصیت کے اندر کوئی کنٹراڈکٹ ہے؟ تو نواب اکبر بگٹی صاحب نے مجھے کہا کہ یہ قدرت کی ذات میں تضاد ہے، آپ دیکھیں رات ہے پھر دن ہے پھر خوشی ہے پھر آنسو ہے، تو وہ وہیں پہ پھر میں نے کہا، پھر انٹرویو کو میں نے روک دیا تھا، تو نواب اکبر بگٹی صاحب مسکرائے اور کہا کہ ہاں سوال ختم ہو گیا یا جواب ختم ہو گیا۔ تو وہ اس طرح کے جو ہنس کے پھر وہ ایک باتیں بھی وہ کرتے تھے۔ میں نے دیکھا یہ کہ نواب اکبر بگٹی کے پاس یعنی کہ جب وہ ڈیرہ بگٹی سے نکل چکے تھے، لیکن باوجود اس کے ان کے پاس جو انگریزی میگزین، تب انگریزی میگزین جو تھے وہ بڑے مشہور ہوتے تھے، اب بھی مشہور ہیں، لیکن پاکستان میں جب یہ میڈیا نہیں تھا تو میڈیا نہ ہونے کے بنیاد پہ وہ انگریزی میگزین جو تھے وہ زیادہ پاکستان کے اندر پڑھے بھی جاتے تھے۔